बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिरावी टीवी बिनो का संगताक सिकंदर बिराई नागुंडा सलाम कबूल मरे ऐनो नानन कराची का सफ़र कर सा लसबेला यूनिवर्सिटी या बसुन और नाना बनिंग ना मकसद दादस कि नानी खबर तमा कि लसबेला यूनिवर्सिटी जवान तबार भलो कार्य मस मसुने हर ढकुक मसुने नानी खबर मतने कि दाड़े जवान तबार वडम कार्य मरे तो ऐनो नान इंटरव्यू करूं डॉक्टर नासिर अब्बास साहब डीन इंग्लिश डिपार्टमेंट ना लसबेला यूनिवर्सिटी उतलना तीनटम माहिर से लैंग्विस्ट से अड़ो तो इरा मौजूद है करूँ असट थाना के डिपार्टमेंट ज़बान तबार और ख़ास तो बिरावी ज़बान तबार अंत कार्य करेंगे ठीक ये लोग बिरावी ज़बान ख्वाजा जिंदना रिसर्च करे तो न हर फोन को ओला रिसर्च ना रदट बिरावी ज़बान ना बारट बिरावी ज़बान ना मुतकनीट ना बारट बिरावी ज़बान ना तारीख ना बारट वो अनपैक डॉक्टर साहब सलाम अलैकुम। डॉक्टर साहब बहुत मेहरबानी आपने टाइम दिया और वी आर रियली थैंकफुल टू यू। तो दसा डॉक्टर साहब नन ग्रेविटी सवाल हर फोन कोशिश करो घराड़े मतो वाला तब्दील करो सवाल उर्दू टी इंग्लिश टी तो अवली को सवाल ना हन्ना देख नुआ डिपार्टमेंट ये तो इंग्लिश डिपार्टमेंट पे नहीं था ना लेकिन नन भी उनके ज़बान ता हवाला और बिराई ज़बान ता हवाला ना हवाला तो भलो कार्य मसी मचिनानी बिनफोर के ज़बान ता हवाला अंत डिपार्टमेंट कार्य मनी बेटी क्या काम हो रहा है पाकिस्तानी ज़बानों के हवाले से इस डिपार्टमेंट में? असल में ऐसा है कि हमारी जो फैकल्टी है ना बुनियादी तौर पे ये है फैकल्टी ऑफ लैंग्वेजेस एंड लिटरेचर। अच्छा उसके अंदर मेरी अपॉइंटमेंट इंग्लिश डिपार्टमेंट में सही लेकिन मेरी स्पेशलाइजेशन जो है वो लिसानियात में लिंग्विस्टिक्स में। तो लिंग्विस्टिक्स में हम फिलॉसफी ऑफ लैंग्वेज पढ़ते हैं। अच्छा उसमें फिर हम मिसाल किसी भी ज़ुबान से ले लेते हैं सही तो हम अंग्रेज़ी तक महदूद नहीं है बल्कि हमारी ये कोशिश रहती है कि अंग्रेज़ी ज़ुबान पे तो पूरी दुनिया रिसर्च कर रही है। सही हमारी अपनी पाकिस्तान की जो ज़ुबानें हैं जिनको ज़्यादा तवज्जो चाहिए और ज़ुबान एक छुपा हुआ ख़जाना है। अब इसको अंग्रेज़ी में जो ख़जाना है वो डिस्कवर ऑलरेडी हो चुका है। सही जहाँ ख़जाना अभी तक छुपा है हम उस पे ज़्यादा तवज्जो करते हैं। सही तो इसलिए पाकिस्तानी ज़ुबानों के ऊपर हम एमफिल लेवल तक अभी तक रिसर्च कर रहे हैं और इसी सितंबर से हम पीएचडी भी शुरू करने वाले हैं। तो कितने एमफिल हो चुके हैं और किन किन ज़बानों में? तकरीबन 20 के करीब हमारे एमफिल हो चुके होंगे। उसमें फारसी पर एक थीसिस था हमारा, सराइकी पर 2 थीसिस थे और सिंधी पर 2 थे शायद और बाकी जितने थे वो ब्राह्वी और बलोची के ऊपर। अच्छा तो सिर्फ एक थीसिस अंग्रेजी पे था और बाकी जो थे वो ब्राह्वी। अच्छा मुख्तलिफ टॉपिक्स पे थीसिस होंगे यकीनन वो टॉपिक्स इतने आपको याद भी नहीं होंगे क्या कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक ब्राह्वी के हवाले से जिस पे रिसेंटली कोई थीसिस हो और आपको क्लिक किया हो कि यार ये तो ज़बरदस्त काम हो गया डिपार्टमेंट ने काम किया कुछ इसमें एक या दो चीज़ें मैं आपको पॉइंट आउट करता हूँ। जी एक तो ये हुआ है कि इसी साल अक्टूबर में पेरिस में एक कॉन्फ्रेंस हो रही है साउथ एशियन लैंग्वेजेस पे। अच्छा उस कॉन्फ्रेंस में हमने एब्स्ट्रैक्ट भेजे हैं 3 और वो तीनों हमारे डिपार्टमेंट के असातिज़ा ने भेजे हैं और तीनों एक्सेप्ट हो गए प्रेजेंटेशन के लिए। उसमें से एक जो है वो ब्राह्वी के ऊपर है। वाह यानी ब्राह्वी की रिप्रेजेंटेशन जाके पेरिस में आप कर रहे हैं। दैट्स ग्रेट। अच्छा वो जो हमारा डिस्कशन का मौजू है वो है नेगेटिव मार्कर यानी नॉट मनफी जुमले हम या मनफी ख्यालात कैसे इजहार करते हैं। से ब्राह्वी स्पेसिफिक बिल्कुल अलग है उनका एक तरीके का है केवा कब्बर ना लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता ये बिल्कुल यूनिक किस्म का। उर्दू में तो एक लफ्ज यूज करते हैं सही जो सेंटेंस के अंदर तो फिट होता है सही लेकिन किसी और लफ्ज के साथ जुड़ता नहीं है। तो उर्दू में या जितनी पाकिस्तानी ज़ुबान है सही उसमें इसको हम सिंटैक्स में स्टडी करते हैं जब कोई सेंटेंस की बात हो। सही सही और ब्राह्वी में ये है कि एक पार्ट ऑफ वर्ड है यानी उसी वर्ड के अंदर कुछ ऐड करते हैं और वो नेगेटिव बन जाता है। जैसे मारना और ना मारना मारा नहीं मारा अगर कहेंगे अब उर्दू को तो 2 लफ्ज चाहिए। सही तो ये एक बहुत प्रोमिनेंट फीचर है जो तमाम पाकिस्तानी ज़ुबानों से मुख्तलिफ है। तो हमें इंटरेस्टिंग लगा हमने इस पे स्टडी की
تو ہم نے اس کو پیرس بھیجا تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا, انہوں نے بھی اس کو لائک کیا. ایک تو یہ ہے, مطلب اسی طرح مختلف لینگویج زبان سے ریلیٹڈ, خاص طور براہوی سے ریلیٹڈ اور کیا چیزوں پہ ریسرچ ہوئی ہے یاد ہے؟ براہوی سے ریلیٹڈ اور جو چیز ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے جس پہ ابھی ہم نے پروگرام بنانا ہے ریسرچ کا, وہ براہوی میں ایک ساؤنڈس کی ہم مختلف قسمیں جو بناتے ہیں اس میں ایک لیٹرل ہے جس کو ایل جس کو ریپرزینٹ کرتا ہے. صحیح صحیح. تو باقی زبانوں میں تو ایل ایک ہے, بلوچی میں براہوی میں دو ہے. تو یہ دوسرا اس کی ہسٹری والا معاملہ جو ہے. صحیح صحیح. اس کی ہسٹری کیا ہے, اس کا اوریجن کیا ہے, یہ ہمارا فیوچر کا پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے. اس کو بھی ہم سوچیں گے اس پہ. یہ بٹ ڈاکٹر صاحب اسی پہ ہی کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسا لفظ ہے جو پیور جو براہوی ہے وہ بول سکتا ہے, یا کم از کم کافی سال جو براہوی سماج میں بتا رہا ہو وہ بول سکتا ہے, عام جو نہیں بول سکتا ہے, جس نے بچپن میں سیکھی وہ. صحیح. ڈاکٹر صاحب آپ بول سکتے ہیں یا ابھی ڈیفیکلٹ ہے؟ میں ڈیفیکلٹ ہے, اگر میں بولوں گی تو وہ پتہ چل جائے گا کہ یہ نان نیٹو, اور انہی چیزوں سے پتہ چلتا ہے نیٹو اور نان نیٹو. صحیح صحیح. شے کا یہ جو اچھا اس پہ ابھی ریسرچ ہو رہی ہے کہ یہ اس کا بیس کیا ہے, کیا ہے, یہ ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے. اچھا, جو دوسرا پروجیکٹ میں آپ سے کو بتانا چاہ رہا تھا, ہمیں HEC نے اسپانسرشپ دی اور میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ, اور یونیورسٹی کالج لنڈن ہمارے ساتھ کولیبریشن میں تھے, وہاں کے ایک پروفیسر, انہوں نے ہمیں سافٹ ویئر اور ایڈوانس ٹیکنالوجی پرووائڈ کی, اور ظاہر ہے بیسک ڈیٹا ہم نے یہاں سے لیا, اور براہوی کے اوپر ہم نے ایک ریسرچ کی جو کہ ہم ٹرائی کر رہے تھے کہ اس کا ہسٹوریکل اوریجن دیکھیں. اچھا, لینگویج کا صحیح, اور زبان کے تھرو دیکھیں. صحیح صحیح. اچھا, ایک چیز جو بہت کامن نظر آتی ہے ریسرچر کو جب ہم لٹریچر ریویو کرتے ہیں کہ براہوی کا جتنا بھی پرنٹڈ لٹریچر ہے وہ موسٹلی شروع کرتے ہیں 1000 سال کا قبل مسیح, زیادہ سے زیادہ یہاں تک. اب ظاہر ہے 3000 سال بنتا ہے 1000 سال کا قبل مسیح, اس سے پیچھے بھی تو یہ لوگ کہیں تھے, کوئی دنیا تھی, زندہ تھے, ایگزسٹ کرتے تھے, بولتے تھے, رہتے تھے. تو کس حال میں تھے, کیسے تھے, زبان کیسی تھی, یہ بھی ایک کویسچن ہے. اور یہ بھی ایک کویسچن ہے کہ مہر گڑھ کی جو ڈسکوریز ہیں روئنز کی, کھنڈرات کی, تو فرانسیسیوں کا اور اٹیلینز کا خیال ہے یہ تو 6500 قبل مسیح جو کہ 8500 سال سے مکمل سویلائزیشن تھی, ایگزسٹ کرتی تھی, کھنڈرات موجود ہیں, حتیٰ کہ ڈینٹل ہاسپٹل ڈسکور ہوا ہے وہاں. تو وہ لوگ کون تھے؟ تو ان دو کڑیوں کو ہم نے اسٹڈی کرنے کی کوشش کی ہے اس پروجیکٹ میں. جیسے پہلے اشارے, جیسے سر جان مارشل نے اپنی کتاب میں بھی اشارہ کیا کہ یہ براہوی لینگویج ہو سکتی ہے بہت سی, تو اسی کو آپ کنیکٹ کر کے اس میں اشاروں کو ہم کوئی ایویڈنس لانا چاہتے ہیں. پڑھا رہے تھے. تو وہ الحمدللہ وہ پروجیکٹ بھی کمپلیٹ ہوا HEC کے تعاون سے اور یونیورسٹی کالج لنڈن کے تعاون سے. پھر اس کو ہم نے برلن کی ایک یونیورسٹی میں جا کے پریزنٹ بھی کیا, وہاں ایکسیپٹ ہوا, انہوں نے اس کو ہمیں انوائٹ کیا, ہم میں سے ٹیم میں سے ایک ممبر نے جا کے پریزنٹ کیا, اور وہ برلن سے پبلش بھی ہو چکا ہے, اس کا انیشل ورژن جو ہے. اب ہم تھوڑا سا اس کو ایکسٹینڈ کریں گے کتابی شکل میں, شاید یہ ہمارا پروگرام ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ کتابوں کی بات ہوئی, ریسرچ کی بات ہوئی, تو اگر ایک عام ریسرچر میرے جیسا جو یونیورسٹی میں آیا نہیں, باہر ریسرچ کر رہا ہے, کام کر رہا ہے, وہ آپ کی ریسرچ سے کیسے فائدہ لے سکتا ہے؟ ہم تو ٹیچر ہیں, اسٹوڈنٹ بھی ہیں, ہم تو ہمارے دروازے تو ہر ایک کے لیے کھلے ہیں, اور ہر طرح کی سپورٹ دینے کے لیے ہم تیار ہیں. پڑھنا تو کوئی مسئلہ نہیں, وہ تو ہماری لائبریری میں تھیسس موجود ہیں, آ کے پڑھ لیں. عام طور پہ جو ہم تھیسس کمپلیٹ کرتے ہیں پھر اس کو پبلش کر دیتے ہیں, وہ آن لائن بھی اویلیبل ہے. اچھا, اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے کمپیوٹر پہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اس سے بھی آگے اگر کوئی اسٹوڈنٹ نہیں ہے کسی وجہ سے یا نہیں بن سکتا, پھر بھی ہمارے ساتھ تعاون کر کے اگر وہ کوئی ریسرچ کرنا چاہتا ہے تو ہم اس صورت میں بھی اپنی ریسرچ کولیبریشن ایکسٹینڈ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. اچھا, اور پرائیویٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ, جرنلز کے ساتھ, NGOs کے ساتھ, کسی بھی فورم کے ساتھ, کسی بھی ہیلدی ایکٹیویٹی کے لیے جوائنٹ ریسرچ کی پاسبلٹی ہے. ہم ہر وقت. دیٹس گریٹ ڈاکٹر صاحب. اچھا, دوسرا جو مین سوال ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہیں, خاص طور پر برائی اسپیکنگ ابھی جیسے شعور آ رہا ہے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم لینگویسٹ بننا چاہتے ہیں, ہم لینگویج پہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو داخلہ کا آپ کے یہاں کیا معیار ہے, کتنی ڈگری ان کے پاس ہو, آپ یہاں کس طرح داخلہ لے سکتے ہیں آپ کے یہاں اگر وہ برائی پہ کچھ کام کرنا چاہیں لینگویج پہ؟
दाखिले का मैार तो वही है जो पूरे पाकिस्तान में एक ही है. हम BS ऑफर करते हैं, स्टार्ट BS से करते हैं. तो BS के लिए इंटरमीडिएट चाहिए, जो कि मज़ामीन की कोई शर्त नहीं, आर्ट्स में हो, साइंसेस में हो. BS के बाद हमारी जो सही रिसर्च हम शुरू करते हैं वो MS लेवल पे. तो 4 साल BS के लिए लगेंगे और 2 साल MS. 2 साल उसके बाद PhD है, वो तो स्पेशलाइजेशन बोला. अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत अच्छी बात है मेरे डिपार्टमेंट के हवाले से. अब कुछ आपके काम के हवाले से, ख़ासतौर पे सुना है कि आपने कुछ ब्रावी पे काम किया है, लैंग्वेज पे काम किया है. कुछ बताएं किस तरह, क्या काम था, और आपने इस काम के दौरान रिसर्च के नतीजे में ब्रावी लैंग्वेज को किस तरह पाया, उसकी हिस्ट्री या उसकी कदामत को किस तरह पाया? ब्रावी पे मेरा काम तो वही है जो मैं अपने स्टूडेंट को सुपरवाइज करता हूँ. ठीक. अभी रिसेंटली एक प्रोजेक्ट हमने कंप्लीट किया था जो फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन पे था. हमारा क्वेश्चन ये था कि जब बच्चा ब्रावी ज़ुबान लर्न कर रहा है तो आवाज़ों का लर्निंग का सीक्वेंस क्या है. पहले कौन सी आवाज़ सीखेगा, दूसरे नंबर पे कौन सी, तीसरे नंबर पे, चौथे पे, किस एज में कौन सी साउंड प्रोड्यूस कर लेगा. दूसरा ये था कि क्या ये जो सीक्वेंस है बाकी लैंग्वेजेस दुनिया में जो एक्विजिशन हो रही है उन्हीं की तरह है या उनमें से कोई चीज़ डिफरेंट है. तो ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ. उसकी जो स्टूडेंट जिसने कंप्लीट किया था उसको डिग्री भी अवार्ड हुई और फिर उसको यहाँ लेक्चरशिप भी मिली. तो आप ही लेक्चर में. उसके बाद कश्मीर यूनिवर्सिटी के जर्नल में वो पेपर जो है पब्लिश भी हुआ. तो एक तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग हमारा केस था. एक जो अभी मैंने आपको बताया हमारा जो प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ वो बर्लिन से पब्लिश हुआ है, फर्स्ट ऑथर उसमें मैं हूँ. तो वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग, और उसको हम और फर्दर एक्सटेंड करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि इसको ड्राविडियन फैमिली से जोड़ते हैं. अब हम चाह रहे थे, बुनियादी तौर पे ये चाह रहे हैं कि हम इस कोई ड्राविडियन लैंग्वेजेस स्टडी करें, फिर ब्रावी के साथ कंपैरिजन करें कि कितनी हद तक ये बात सिमिलैरिटीज है. अब उसकी रास्ते में एक पॉलिटिकल रुकावट ये है कि इंडिया हम नहीं जा सकते. ये बहुत मुश्किल है और हमें बहुत सारे मसाइल का सामना. तो अब थोड़ा सा रास्ता ये निकला है. श्रीलंका मैंने कोशिश की कि वहाँ भी ड्राविडियन लैंग्वेजेस, श्रीलंकन यूनिवर्सिटीज़ का कोई मुस्बत रेस्पॉन्स नहीं था. अच्छा. फिर अभी हमें मौका मिला है, हमने मलेशिया से कुछ स्कॉलर्स इनवाइट किए थे. तो मलेशिया में भी कोई 10% पॉपुलेशन जो है वो ड्राविडियन स्पीकर है, तमिल खासतौर पर बोली जा रही है. अब हम कोशिश कर रहे हैं कि डाटा कलेक्शन मलेशिया से कर ले, एनालिसिस इंग्लैंड की यूनिवर्सिटी में ताबूत से या यूरोप से कर ले. लेकिन डॉक्टर साहब, ये अभी आप तो माहिर है, एक्सपर्ट है, इस पे ज़्यादा ध्यान देंगे, लेकिन मेरा जो तजर्बा है, इशू ये होता है कि आपके श्रीलंका के तामिल पे सनारी का बहुत असर है. काफ़ी लैंग्वेज में मैंने इंटरव्यू किए तो काफ़ी लैंग्वेज जो आपके तमिलनाडु के बंदे जानते हैं, जो अल्फाज ब्राही के और तमिल के एक हैं, वो नहीं जानते. फिर वहाँ माले लैंग्वेज का असर है आपके उस पर. तो ये इशू होगा, लेकिन फिर भी कोशिश करनी चाहिए. जब और कोई रास्ता नहीं है तो कोशिश करनी चाहिए. डॉक्टर साहब, अब तक क्या रिसर्च, आप लोगों की रिसर्च क्या करती है? कुछ एक्सपर्ट इन्हें जो है इस लैंग्वेज को जो है कनेक्ट करते हैं इंडो आर्यन लैंग्वेज से, कुछ इनको डेरिवेट करते हैं. आपकी क्या रिसर्च कहती है कि ब्रावी लैंग्वेज का फैमिली कहाँ मतलब एडजस्ट होता है? ऐसा है कि 2002 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसका मेन पर्पस ये था कि ज़ुबानों की जो मुख्तलिफ फैमिलीज़ हैं वो फैमिली तो हमने बना ली, वो फैमिलीज़ का ओरिजिन कहाँ है. सही. तो उसमें उन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ फील्ड्स के एक्सपर्ट्स को बुलाया, एग्रीकल्चर से, क्योंकि एग्रीकल्चर से ये डायरेक्टली रिलेटेड कि पानी और ग्रास और जानवर और खुराक की तलाश में इंसान निकला और एक दूसरे से जुदा हुआ तो ज़ुबानें एक दूसरे से जुदा हुई. तो उसमें उन्होंने तारीख, हिस्ट्री के लोगों को बुलाया, लिसानियात के लोगों को बुलाया और एग्रीकल्चर के एक्सपर्ट्स को बुलाया. और उसमें जो पेपर प्रेजेंट हुए बाद में उसको उन्होंने वो कर लिया, पब्लिश कर लिया किताबी सूरत में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में 2003 में. तो उसमें जो उन्होंने आइडिया रेज किया है कि इस बात पे तो एग्रीमेंट है कि जो पहली इंसानी एग्रीकल्चर वो फर्टाइल क्रेसेंट से उसका आगाज हुआ. तो उसके बाद एक ऐसा दौर आ गया कि वहाँ के टेम्परेचर के हालात ऐसे चेंज हुए कि एग्रीकल्चर मुश्किल हो गई.
لیکن انسان اس وقت تک ایگریکلچر چونکہ سیکھ چکا تھا تو وہ نئے فرٹائل لینڈز اور نئی چراگاہیں اور نئے پانیوں کی تلاش میں وہاں سے نکلے. صحیح. یہ وہ وقت ہے جو تقریباً آج سے 10 سے 12 ہزار پیچھے کا زمانہ. اس زمانے میں جب یہ نکلنا شروع ہوئے, اب اس وقت یہ دونوں براہوی سپیکرز اور ڈراویڈین سپیکرز اور انڈو ایرین سپیکرز یہ اکٹھے ہی رہ رہے تھے. ان کا ایتھنک اوریجن سب کا ایک ہی تھا. اسٹارٹ کیسے ایک سے ہی ہوا. اس کے بعد انڈو ایرینز کا روٹ جو تھا وہ سینٹرل ایشیا جا کے یوں واپس لوٹے ہیں. یہ جو ویسٹرنز کی ریسرچ ہے. ڈراویڈین نے وہ سیدھا روٹ لیا. اچھا. اس لیے وہ مطلب ڈراویڈینز پہلے پہنچے, انڈو ایرین جو تھے بعد میں آئے, وہ تھوڑا سا بعد میں آئے. انہوں نے آ کے پہلے, اب اندازہ یہی ہے کہ مہر گڑھ سویلائزیشن کو ڈیولپ کیا 7000 سال, کچھ ہاں یہاں رہ گئے, کچھ پھر آگے سندھ میں موہنجو دڑو اور ہڑپا کی جو سویلائزیشن ہے اس کے بارے میں بھی بڑا اسٹرانگ آرگیومنٹ جو انڈالوجسٹ ہیں. صحیح. تو ان کا خیال ہے کہ یہ بھی اسی کی ایکسٹینشن ہے مہر گڑھ کی, اور اس کے بعد یہ آگے چلتے چلے گئے. جو دوسرا ریلا انڈو ایرینز کا پیچھے آ رہا تھا وہ اس وقت تک اپنی ٹیکنالوجی میں ایڈوانس ہو گئے, جو اس روٹ سے ساؤتھ ایشیا سے آئے ہیں. اس ایڈوانسمنٹ کی وجہ سے تھوڑا سا انہوں نے ڈراویڈینز کو جو پش کر کیا وہ تھیوری ہے, اور موسٹلی جو انڈیا کے ساؤتھ میں چلے گئے اور ساؤتھ سے بھی آگے چلتے چلے گئے. تو یہ میری ریسرچ نہیں ہے, یہ ویسٹ کی ریسرچ ہے. میں صرف اس کو کوٹ کر رہا ہوں جو میری ریڈنگ ہے. دیٹس گریٹ ڈاکٹر صاحب. آخر میں بہت اچھی باتیں ہیں, آخر میں کچھ آپ کہنا چاہیں گے نوجوانوں کو؟ میں تو یہ کہوں گا بطور اسٹوڈنٹ آف لنگوسٹکس کہ زبان ایک بہت بڑا خزانہ ہے, کیونکہ اصل خزانہ مال و دولت نہیں, علم ہے. اور ہر قسم کا علم جو ہے وہ زبان کے اندر پوشیدہ ہے. ہماری تاریخ, ہمارا کلچر, ہماری ہسٹری, ہمارے ساری روایات, رسومات, ہمارے کھانے پینے کی عادات, ہمارے جینز جس طرح ان کے اندر سب کچھ سٹور ہے جسم کے اندر, تو معاشرے کے اندر یا ہمارے ذہن کے میں زبان میں بھی اسی طرح سارے کا سارا نالج موجود ہے. اس کو ڈسکور کرنے کی ضرورت ہے, خاص طور پہ پاکستان لینگویجز. ویسٹ میں, آسٹریلیا میں خاص طور پہ, یورپ میں بھی کچھ جگہوں پہ, اور امریکہ میں اب سب سے زیادہ پیسہ اور توجہ وہاں لگائی جا رہی ہے ان زبانوں پر جو اس سے پہلے اسٹڈی نہیں ہوئی. یعنی آسٹریلیا سے براہوی کے اوپر اور کھیترانی اور جعفر کی زبان پر کوئی ریسرچ گرانٹ لینا آسان ہے. انگلش کے اوپر ریسرچ گرانٹ لینا مشکل ہے, وہ اس پہ خرچ کرنے پہ تیار نہیں, کیونکہ وہ تو بہت سب کچھ جان چکے اس کے بارے میں. تو اتنے مواقع ہیں ویسٹ میں اور مطلب ہر جگہ ڈیولپ ورلڈ میں کہ ہمارے نوجوان اگر اس طرف آ جائیں تو وہ اپنی جاب کے تفکرات سے بھی آزاد ہو جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ لرننگ اور نالج کی دنیا میں بھی ان کے لیے بڑا مواقع ہے. بہت مہربانی ڈاکٹر صاحب, بہت اچھی باتیں ہوئیں. تو سنگتا ڈاکٹر صاحب نہ ہی تھا کہ گوری زبان تا باروٹ اور خاص طور برائی زبان نہ باروٹ, اور ان میں یقیناً داڑا معلومات مس اور خبر تما کہ دا زبان خصومت کنو زبان سے اور داٹی کاریم کرنے نہ ضرورت ہے. اور کلا بھلا گڑا نہ رہ کا نہ تینا صوبٹی لسبیلا یونیورسٹی میں موقع تین گٹی بابو داڑی زبان کی خوان وہ زبان تا باروٹ ہیلپ کرو, برائی زبان نہ باروٹ ہیلپ کرو. کنے یقینی کہ میں دا پروگرام خوش بس, اور اگر میں دا پروگرام خوش بر رہا تو نہ چینل لائک کرو, یوٹیوب آپ چینل نہ موجود ہے وہ سبسکرائب کرو, فیس بک وہ لائک کرو. یہ لو پروگرام اس کا نن میں اجازت خواہنا نو بھاز مہربانی. خدا حافظ.